हेलो एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ नाजुक मोड़। मेरा नाम उज़ैर यूनुस है और आज मेरे साथ हस्ब मामूल अंबर रहीम शम्सी मौजूद हैं। होपफुली वी विल हैव अ स्पेशल गेस्ट रिपोर्टर जॉइनिंग अस फ्रॉम इस्लामाबाद टुडे एज वेल, रूहान अहमद, जो एक दफ़ा पहले भी हमारे शो पे आ चुके हैं। वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स में मौजूद थे, तो उनसे हम कोशिश कर रहे हैं रब्ता करने की कि वो आ जाएं और उनसे बात हो। बट आज जो है काफ़ी बिजी हेक्टिक डे रहा। खान साहब लाहौर से इस्लामाबाद गए, और इस्लामाबाद में जो मनाजिर हमने देखे बहुत कम देखे, क्योंकि उस पर भी बात करेंगे कि पैमरा ने जो है कदगन लगा दी थी। लेकिन विल टॉक अबाउट व्हाट वी नो एंड देन टुवर्ड्स द एंड ऑफ द शो एक और हफ्ता गुजरा, एक और कुछ दिन गुजर गए जहां वजीर ख़जाना और फाइनेंस मिनिस्ट्री कह रही थी कि IMF डील हो जाएगी, लेकिन एक बार फिर हफ्ता गुजर गया और डील नहीं हुई। उस पर भी बात करेंगे। चीन से इंटरेस्टिंग खबरें हैं, सऊदी अरब से इंटरेस्टिंग खबरें हैं, तो विल गेट टू दैट टुवर्ड्स द एंड। बट अंबर, यूर इन पाकिस्तान, हेक्टिक डे। PSL का फाइनल भी है, लेकिन मामला टल गया PSL के फाइनल से पहले। खान साहब वापसी आ रहे हैं, बट टेल अस all that happened and all that we could not find out about given the lack of coverage under the law by PEMRA. यानी थैंक यू सो मच उजैर। और मेरी तरफ से भी सबको नाजुक मोड़ पे बहुत बहुत खुश आमदीद। ये ऐसा दिन था, समझ नहीं आ रही थी कि आप इस्लामाबाद में देखें कि क्या कुछ हो रहा है या आप देखें कि लाहौर में क्या कुछ हो रहा है, क्योंकि इस्लामाबाद में जैसे हमने पिछले पॉडकास्ट में भी जिक्र किया था, इमरान खान साहब की पेशी होनी थी तोशाखाना केस में। उनके जो गिरफ्तारी के वारंट जारी किए गए थे नॉन अपेयरेंस की वजह से, वो पिछले दिनों बहुत सारे इनके जो गिरफ्तारी के वारंट थे नॉन अपेयरेंस की वजह से, वो भी लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मिलकर कुछ खत्म कर दिए। मैं तो अब तादाद भी मुझे अब जैसे इमरान खान साहब के केसेस के खिलाफ जो केसेस, उसकी तादाद भी भूल जाती है। मेरे ख्याल में 9 केसेस में इनके कुछ माजरत दी गई थी या बेल जमानत वगैरह दी गई थी। सो आई हैव आल्सो लॉस्ट ट्रैक। एक तरफ हम देख रहे थे इमरान खान साहब कोई मेरे ख्याल में तकरीबन 1 बजे तक कलर का हार पहुंच चुके थे, और फिर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में उनके लिए जो वेन्यू जो है वो भी तब्दील किया गया था। जुडिशल कॉम्प्लेक्स जहां इससे पहले भी इमरान खान साहब की पेशी थी और उससे पहले भी इमरान खान साहब के साथ उनके कारकुनान थे, इस बार भी कुछ ऐसा था। लेकिन इस बार बहुत सारी रुकावटें डाल दी गई थी। जो आई एम श्योर रूहान, हमारे जो एक रिपोर्टर वहां मौजूद थे जाए वकुआ पे जैसे कहते हैं, वो हमें ज्यादा तफसीलात बताएंगे। लेकिन जितना मैं गैदर कर सकी हूँ तो यही नजर आ रहा था कि बहुत रेजिस्टेंस थी, मजाहमत थी इतनी तादाद में लोगों को दाखिल होने की। पिछली दफा आपको याद होगा जो गेट है वो तोड़ दिया गया था। इस दफा बहुत ज्यादा मेरे ख्याल में पुलिस ने फिर से टेयर गैसिंग और शेलिंग भी की गई थी। और दूसरी तरफ पुलिस का भी ये दावा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के काफिले की तरफ से भी उनपे हमला हुआ था। लेकिन मेरे ख्याल में कि ये जो एक स्पेक्टिकल था, ये एक सर्कस, मैं कहूंगी अब सर्कस भी नहीं कहना चाहिए, स्पेक्टिकल था और परेशान कुन है। और हम इस पे ज़ाहिर है अपना तज्जिया भी देंगे। लेकिन दूसरी तरफ लाहौर में मेरे ख्याल में ज्यादा परेशान कुन था, क्योंकि इमरान खान साहब की गैर हाजिरी की बावजूद उनका सर्च वारंट उनके घर जमान पार्क में लिए गए, जिसमें फिर से दोबारा से काफी तोड़फाड़ की गई थी। जबरदस्ती घुस गई थी, पुलिस भी घुस गई थी, फिर से कुछ मजाहमत का भी सामना किया। वहां भी उनकी उनकी तरफ से दावा है पुलिस की तरफ से कि उनको बम बनाने का मवाद भी मिल गया था। लेकिन साथ साथ उनकी तरफ से भी काफी बुलडोज किए गए काफी स्ट्रक्चर्स जो थे। और जो वहाँ के रिहायशी हैं, जिसमें एक मशहूर रिहायशी वकील एतजाज एहसन, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उनका कुछ अच्छा कुछ बुरा एक रवैया नजर आता है। यानी कि इमरान खान साहब की वो एक तरफ से कंसल्टेंसी भी साथ साथ करते हैं, उनसे मुशावरत करते हैं। जमान पार्क में है तो जाहिर है मुशावरत तो चलती रहती है। उन्होंने भी काफी कंप्लेन किया, मस्ट बीन वेरी डिफिकल्ट टाइम फॉर रेजिडेंट्स। तो ये तो वो कुछ है जो मैं गैदर कर सकती हूँ मुख्तलिफ रिपोर्ट से, चाहे वो टेलीविजन हो या न्यूज हो, अखबार, ऑनलाइन न्यूज़पेपर्स हो। आई एम ग्लैड कि इस वक्त जो रूहान हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं, क्योंकि तज्जिया देने से पहले मेरे ख्याल में कि वाकई कुछ और जो मजीद तफसीलात है रूहान से ही जानते हैं, है ना उजैर? जी बिल्कुल रूहान, अगर आपको हमारी आवाज़ आ रही है तो वेलकम टू नाजुक मोड, और आप ऑडियो से हमारे साथ मौजूद हैं तो शुक्रिया आपने वक्त निकाला। पहले तो आवाज़ आ रही है आपको? Yeah, I can hear you both. Thank ओके you. रूहान, तो बताएं कि आप जुडिशल कॉम्प्लेक्स पे थे इस्लामाबाद में, क्या मनाजिर, क्या देखने को मिला, क्या आपने वहाँ से गैदर किया और क्या हालात थे वहाँ पे आज?
देखें, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर तो बहुत ही कम रिपोर्टर्स को एंट्री हासिल हो सकी, क्योंकि हालात काफ़ी कशीदा थे। दोनों जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अतराफ जो सड़कें हैं वो बंद की गई थी रात को, ताकि किसी किस्म की हंगामा आराई से बचा जा सके। लेकिन जब आज खान साहब दोपहर में पहुंचे हैं इस्लामाबाद तोशाखाना केस में हाजिरी के लिए, उस वक्त कारकुनान की और उनके हामियों की बड़ी तादाद वहाँ मौजूद थी। उस वक्त हमने ये देखा कि कारकुनान आपे से बाहर होते हुए नजर आए, डंडे पत्थर चलते रहे वहां पर, फिर पुलिस ने शेलिंग उन पे की, काफी झड़पें देखने में आई, गाड़ियों को आग लगाई गई। अब पुलिस का ये कहना है कि उनके 9 पुलिस एहलकार भी इसमें जख्मी हुए हैं, और दूसरी जानिब पीटीआई का ये दावा है कि पुलिस ने उनके ऊपर जो लाठीचार्ज किया, उनके मुतअद्दिद कारकुनान उनके भी जख्मी हुए हैं। ताहम अभी कुछ देर पहले जो तफसीलात आना शुरू हुई हैं, उसके मुताबिक तो खान साहब वापस चले गए हैं लाहौर, क्योंकि जिस वक्त हालात कशीदगी इख्तियार कर गए थे, तो खान साहब के लॉयर की तरफ से ये कहा गया था अदालत को कि उनको गाड़ी से निकल के आना पॉसिबल नहीं है, तो अगर उनको इस्तस्ना दे दी जाए। तो थोड़े से सोच विचार के बाद जज साहब ने कहा कि ठीक है, आप गाड़ी में जाकर उनसे हाजिरी लगवा लें, जिसके बाद खान साहब को जुडिशनल कॉम्प्लेक्स के बाहर से ही वापस जाने की इजाजत दे दी गई थी। तो अब वो वापस लाहौर जा चुके हैं, और उनके जाने के बाद भी हमने देखा कि कारकुनान की बड़ी तादाद श्रीनगर हाईवे, जो कि मेन शाहराह है इस्लामाबाद पे, जिसके साथ ही जुडिशल कॉम्प्लेक्स वाक़ है, वहां पर टेयर गैस शेलिंग होती रही है। काफी हालात काफी कशीदा थे, पथराव होता रहा, शेलिंग होती रही, लाठीचार्ज होता रहा। पुलिस ये भी इल्जाम लगा रही है कि कारकुनान के पास भी शैल थे, उन्होंने पुलिस पर आंसू गैस के शैल फायर किए। और अब जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि 30 मार्च तक के लिए तोशाखाना केस की जो समाअत है वो मुलतवी कर दी गई है, और तफसीलात जो सामने आई वो ये है कि 30 तारीख को खान साहब को दोबारा कहा जाएगा कि वो अदालत में हाजिर हों। और पीटीआई का ये कहना है, जो उनके वकील हैं ख्वाजा हारिस, वो उनका कहना है कि पीटीआई जो है वो खान साहब की इस्तस्ना के लिए एक और दरख्वास्त दायर करेगी उस दिन। शुक्रिया बहुत बहुत। तो अंबर, आप इससे पहले के सवाल पूछा, लेट यू आस्क द क्वेश्चन, बट 30 मार्च जो है वो रमज़ान होगा, तो उसमें फिर एक और जो है एक एलिमेंट आएगा कि जी रमज़ान का माहौल है, रोज़े हैं, ट्रैवलिंग है वगैरह वगैरह। तो मुझे लगता है कि ये कहानी जो है एक बार फिर डिले की तरफ जाएगी। बट अंबर, प्लीज गो अहेड। मैंने यहाँ सवाल पूछा था रूहान, क्योंकि आज ये तोशाखाना केस है, उसमें तो फर्द जुर्म आयद होना था इमरान खान साहब पर, तो क्या उनकी हाजिरी ही, वो भी अटेंडेंस उन्होंने बाहर जो गाड़ी में, क्योंकि हालात काफी कशीदा हो गए थे जैसे आपने बताया है, तो वही काफी थी, फर्द जुर्म आयद नहीं हुआ, उसकी कुछ वजूहात पता चली? जी बिल्कुल, चूंकि हालात काफी कशीदा थे जैसे मैंने बताया, इसी वजह से खान साहब इमरान खान अंदर ना जा सके। उनकी जो वारंट गिरफ्तारी जारी की गए थे कोर्ट की जानिब से, उसको भी कैंसिल कर दिया गया, और फर्द जुर्म भी आयद नहीं की गई, मौखर कर दी गई है। अब जब अगली समाअत होगी तो उसके ऊपर इस पर दलाइल दिए जाएंगे क्या ये केस बनता भी है या नहीं, मतलब बनता ये काबिल समाअत है भी या नहीं है आगे जाके। तो अभी तो फिलहाल फर्द जुर्म आयद करने का कार्रवाई शुरू नहीं की गई है। ठीक है। और साथ साथ मैंने ये भी देखा था कि इस्लामाबाद में मोबाइल सिग्नल्स भी बंद कर दिए गए थे, अस्पतालों को भी अलर्ट कर दिया गया था। जी, इस्लामाबाद के मुतअद्दिद इलाकों में ये था कि इंटरनेट की सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई थी, और ये भी शिकायत देखने में आई, चूंकि जुडिशल कॉम्प्लेक्स के इर्द गिर्द रिहायशी इलाका भी है, वहाँ पर काफी ज्यादा जो है वो पॉपुलेटेड एरिया है, उसके पीछे उसके अतराफ में। वहाँ पर जब शेलिंग शुरू की गई तो कुछ शेल्स रिहायशी इलाकों में भी जाके गिरे, जिससे लोगों को शदीद परेशानियों का सामना करना पड़ा। और हमने देखा कि वहाँ पर लोग भी जो है वो इलाका छोड़ने पर मजबूर हो गए। लोग अपने बूढ़ों को, बुजुर्गों को, बच्चों को लेकर जो है वो आगे की तरफ जाते हुए नजर आए थे। और ये हर दफा ही होता है कि जब भी कोई बड़ी शख्सियत कोर्ट में दाखिल होती है तो कोर्ट के इर्द गिर्द इंतजाम किए जाते हैं। बम डिस्पोजल स्क्वाड की गाड़ी मौजूद थी, जैमर्स से लेस गाड़ियां वहाँ मौजूद थी, पुलिस की गाड़ियां मौजूद थी, और एम्बुलेंसेज भी वहाँ मौजूद होती हैं। और इन्हीं गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा है। जो जैमर्स के लिए गाड़ी वहाँ पर लाई गई थी, उसको भी कारकुनान और हामी की जानिब से तोड़फोड़ मचाई गई, और यहाँ पुलिस की गाड़ियां थी उनको भी आग लगाई गई। तो काफी ज्यादा कशीदगी पाई जा रही थी सड़कों पर। इसीलिए जो है वो शायद जिन लोगों को नहीं पता कि जुडिशल कॉम्प्लेक्स कहाँ है, वो थोड़ा सा बता सकते हैं कि इस्लामाबाद का जो एक ज्योग्राफी है, उसकी लोकेशन कहाँ है? ये देखिए, जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद की सबसे ज्यादा जो मशहूर शाहरा जिसे आप कह सकते हैं, कश्मीर हाईवे, उसके साथ वाक़ है। जैसे ही आप लाहौर से इस्लामाबाद आते हैं, खान साहब जैसे आए तो खान साहब इस्लामाबाद के G14 और 15 वाले एरिया से इस्लामाबाद में दाखिल हुए थे। उससे 15 से 20 मिनट की ड्राइव पर जो है G11 जो सेक्टर है इस्लामाबाद का, वहां पर ये वाक़ है। कश्मीर हाईवे से जब आप लेफ्ट हैंड पर
لیفٹ ہینڈ کی جانب مڑتے ہیں لاہور سے آتے ہوئے کشمیر ہائی وے چڑھنے کے بعد, وہاں پر یہ واقعہ, اس کے اطراف میں ریزیڈینشیل ایریا بھی ہے, اس کے پیچھے, جس کو آپ لیفٹ ہینڈ کہہ سکتے ہیں, تو اس کے آگے پھر وہ پورا کشمیر ہائی وے ہے, وہاں پر بھی کافی, چونکہ کارکنان وہاں جمع تھے, شیلنگ ہوتی رہی, اس کے بعد وہ بھی تقریباً کافی دیر بلاک رہا ہے راستہ. ہم نے دیکھا کہ پچھلی جو گلیاں تھیں جوڈیشل کمپلیکس کی سے آگے جا کر وہ کافی بلاک تھی ٹریفک کی وجہ سے. اس کے آس پاس کچھ جسے کہتے ہیں ہم شینٹی ٹاؤن یا سلمز ہیں, وہاں پر لوگ جو ہے وہ اپنی گاڑیاں پھنسائے بیٹھے تھے, چونکہ جو مین روڈ تھا کشمیر ہائی وے وہ بالکل بلاک تھا. ٹھیک ہے, اور یہ بھی بتا سکتے ہیں لاہور میں جو کچھ ہوا, کیونکہ ظاہر ہے بہت ساری کوریج جو ہے وہ بھی روک دی گئی تھی, اس کی تفصیلات آپ کے کچھ رپورٹر دوست جو تھے لاہور میں وہ بھی بتا سکتے ہیں؟ جی بالکل, پولیس نے پوری پریس کانفرنس کی ہے, اس کی تفصیلات جاری کی ہیں. پولیس نے وہاں سے 60 سے زائد افراد کو ضمانت پاک کے ارد گرد سے حراست میں لیا ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ انہیں وہاں سے اسلحہ بھی ملا ہے, پیٹرول بم ملے ہیں, اور کافی تفصیلات انہوں نے شیئر کی ہیں. کہ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہاں پر ایسے لوگ بھی موجود تھے جن کا تعلق جو ہے وہ ماضی میں یا کالعدم جماعتوں سے بھی رہا ہے. اس حوالے سے ہم نے 2 دن پہلے دیکھا تھا کہ جب وہ جو عامر میر ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اندر, انفارمیشن منسٹر اور آئی جی سے عثمان انور کی طرف سے کہا گیا تھا کہ ایسے لوگوں کی موجودگی وہاں پر ملتی ہے. کچھ تصاویریں جاری کی گئی تھیں جن کا تعلق ماضی میں کالعدم بندیوں سے رہا ہے, اور جس شخص کی تصویر شیئر کی جا رہی تھی ان کا نام اقبال خان ہے. ماضی میں وہ تحریک نفاذ شریعت محمد کے رکن رہے ہیں, اور کافی سالوں سے وہ حراست میں بھی رہے تحقیقاتی اداروں کی. اس کے بعد 2022 میں ان کے مطابق جب انہوں نے کل ایک ویڈیو پیغام جاری کیا گیا, ان کی طرف سے انہوں نے کہا کہ میں ایک پی ٹی آئی کا رکن ہوں 2022 سے, اور میں کسی قدم جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن آج بھی پولیس کا یہی موقف تھا کہ کافی زیادہ تعداد میں جو ہے ہمیں وہاں سے گولیاں بھی ملی ہیں, غلیلے ملی ہیں, اور پیٹرول بم ملے ہیں, جس سے پولیس کو نشانہ بناتے رہے ہیں پی ٹی آئی کے حامی جب آپریشن وہاں پر چل رہا تھا عمران خان کی گرفتاری کے لیے. روحان, آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ جو اس وقت انہوں نے جو پکڑ دکڑ کی ہے, اس کی اجازت, ان کا اریسٹ وارنٹ پیش کیا گیا تھا, طریقہ کار جو پروسیس تھا وہ ٹھیک تھا؟ کیونکہ بہت ساری خبریں یہ بھی چل رہی تھی کہ پولیس کی کوشش تھی کہ عمران خان صاحب کی اہلیہ ہیں بشرا بی بی, ان کو گرفتار کرنے جا رہے ہیں. جی یہ تو پاسبل ہی نہیں تھا, کیونکہ بشرا بی بی کے خلاف نہ کوئی وارنٹ گرفتاری ہے, نہ ہی ان کے خلاف کوئی ایسا کیس ہے جس کے اندر پولیس کو یاد ہو سکتی ہے کہ انہوں گرفتار کریں. ہاں, یہ ضرور پی ٹی کی طرف سے بات کافی کی جاتی رہی ہے کہ گھر پہ چونکہ اس پر کوئی بھی نہیں تھا, صرف عمران خان کے ملازمین تھے گھر کے اور بشرا بی بی تھیں, تو شاید یہ الزام تھا ان کا کہ شاید ان کو نقصان پہنچانا چاہتی ہے پولیس. لیکن ایسا کچھ دیکھنے میں نہیں آیا, نہ پولیس کی طرف سے کہا گیا کہ بشرا بی بی کی گرفتاری کی جائے گی. تاہم یہ ضرور جو وہاں پر رپورٹرز موقع پر موجود تھے انہوں نے کہا کہ پولیس والوں نے جا کر جو اہلکار سے آپریشن کرنے گئے ان کی طرف سے توڑ پھوڑ بھی اندر کی گئی ہے, گیٹ کو نقصان پہنچایا گیا, اور کچھ رپورٹرز کا یہ بھی کہنا ہے کہ پولیس والے جو تھے ان کے کچھ پولیس والے ایسے تھے جن کے ہاتھ میں جو سامان لگا وہ لے کے بھی چلے گئے وہاں سے, جس کو لے جانا بنتا نہیں تھا. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ روحان. میرے تو سوال عزیر کافی ہیں, ختم ہو گئے ہیں. بس ایک اور سوال ہے, یہ جو پرویز الہی صاحب بھی اس وقت کچھ ایکشن میں نظر آئے تھے, ان کی خاموشی ٹوٹ گئی تھی. باقی دیگر رہنما کون کون تھے عمران خان صاحب کے ساتھ آج؟ جی عمران خان کے ساتھ وہی رہنما ان کے موجود تھے جو ہمیں اکثر دکھے ہیں اب پچھلے کچھ دنوں میں نظر آئے ہیں. شبلی فراد وہاں موجود تھے, فواد چودھری لاہور میں تھے, شیری مزاری لاہور میں تھیں. میرے خیال سے یہ ایک اسٹریٹجی رکھی گئی تھی ان کی طرف سے کہ جو زیادہ جو لیڈران تھے ان کو لاہور میں رکھا جائے, کیونکہ مختلف اینٹی ٹیررزم کے کیسز بھی مختلف لوگوں کے خلاف درج کیے گئے تھے جب آپریشن جاری رہا ہے. وہاں پر سب لوگوں کے پاس حفاظتی بیل موجود نہیں تھی. عمران خان صاحب 9 مقدمات میں لے چکے تھے, تو شاید پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی یہی رہی ہے کہ انہی لوگوں کو ساتھ رکھا جائے جن لوگوں کے خلاف کیسز نہیں ہیں. تھینک یو. شکریہ بہت بہت روحان, آپ نے وقت نکالا. تو اور اگین بریلینٹ رپورٹنگ اینڈ گلیڈ دیٹ یو آر سیف اوور دیر ایز ویل, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ ٹیئر گیس وغیرہ کافی کشیدگی ہوئی. سو کیپ اپ دا گڈ ورک, اینڈ ہم آپ کو پھر سے جو ہے دعوت دیتے رہیں گے پوڈ کاسٹ پہ فرام آن دا گراؤنڈ رپورٹنگ, کیونکہ لگتا تو یہ ہے کہ یہ جو چیپٹر ہے آج ایک چیپٹر ختم ہوا ہے, لیکن آنے والے دنوں میں اور بھی ایسی کشیدگی ہوگی. سو تھینک یو سو مچ اینڈ کیپ اپ دا بریلینٹ رپورٹنگ فرام آن دا گراؤنڈ. تھینک یو سر. اچھا عزیر, آپ نے پہلے آئی تھنک میں نے کافی سوال بھی پوچھے تھے, یور ٹیک آن اٹ فرسٹ.
अंबर, मेरी तो टेक ये है कि बेसिकली स्टेट और उसके जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। एक तरफ से ऑब्वियसली लीगल इश्यूज भी हैं जहां गिरफ्तारी के वारंट्स हैं, लेकिन पहले खान साहब की बात करते हैं, उनकी अपीयरेंस और जिस तरह से उनसे डील किया गया। तो मुझे तो नहीं याद अपनी एटलीस्ट तारीख में, शायद आपको कुछ याद हो, जहां किसी लीडर को इस तरह जो है जज साहब ने हाजिरी दे के बगैर फर्द जुर्म आयद करके गाड़ी से ही जो है वो सलाम दुआ करके चाय पिला के वापसी भेज दिया हो। और इससे पहले आई थिंक लोग शायद अगर उनको याद ना हो कि ये जुडिशल कॉम्प्लेक्स वो जगह नहीं थी जहां उनकी केस की सुनवाई पहले होनी थी, F8 में थी, कचेरी में। तो पहले तो रियासत ने उनको कहा कि ठीक है हम आपकी बात मानते हैं, आपके लिए अदालत शिफ्ट कर देते हैं। तो अदालत शिफ्ट की गई, और अदालत शिफ्ट करने के बाद जैसे रूहान ने कहा वहाँ एक कशीदगी थी, तोड़ फोड़ हुई, लाठी चार्ज हुआ। तो खान साहब अपनी गाड़ी से बाहर नहीं निकले, बुलेट प्रूफ गाड़ी से, और जज साहब ने सलाम करके अटेंडेंस मार्क करके एक अच्छे उस्ताद की तरह कि उनको कहा कि आप घर चले जाएं तो बेहतर है, इससे पहले कि यहाँ हमारे भी लेने के देने पड़ जाएं। बट आई ऑल्सो रिकग्नाइज के पीटीआई के जो कारकुनान हैं, खान साहब हैं, उनकी अपनी वो मेंटेन करते हैं कि जिंदगी को खतरा है। लेकिन अगेन अगर एक रियासत है और रियासत का कानून है, और हमने देखा है पिछले कई सालों में अंबर के इस तरह तो पुराने वजीर आजम हैं, शाद खान अब्बासी हो गए, बेनजीर भुट्टो हो गई, आसिफ अली जरदारी तो कोरोना के साथ आए थे, मुझे उनकी तस्वीर याद है, मास्क पहना हुआ है, शील्ड ग्लव्स पहने हुए हैं। नवाज शरीफ हैं, मिफ्ता इस्माइल हैं, एहसन इकबाल हैं, ऐसे कई लोग हैं, राना सनाउल्लाह हैं जिनके ऊपर एक फेक हेरोइन का केस बनाया गया। तो इस तरह का बर्ताव अगर एक लीडर के साथ हो और बाकियों के साथ ना हो, मैं ये नहीं कह रहा कि कौन ठीक है कौन गलत, मैं सिर्फ ये पोजीशन मेंटेन कर रहा हूं कि जब ऐसा हो और अदालत ऐसा दो मयार रखें, किसी भी अदालत किसी भी मुआशरे में, तो उस मुआशरे में कशीदगी, टेंशन, वायलेंस का जो पोटेंशियल है एंड डिसरिस्पेक्ट फॉर द स्टेट जो है वो बढ़ता है। और आखिरी पॉइंट बिफोर आई हियर योर एनालिसिस ऑन दिस एज वेल, मौलवी हिदायत हैं ग्वादर के अंबर, उनको उठाया गया कुछ महीनों पहले, फरवरी में उनकी बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने बेल भी रिजेक्ट कर दी, वो जेल में है। क्या उनका क्राइम है? कोई इतना बड़ी कोई चीज नहीं है, लेकिन हम पैगाम क्या दे रहे हैं पाकिस्तान के बलोच, पश्तून, सिंधी, मुहाजिर, बाकी लोगों को, साउथ पंजाब के लोगों को जो पेरिफरी पे जिसे कहा जाता है पाकिस्तान के पावर स्ट्रक्चर के हैं, कि जी आप अगर 4-5 हजार लोग लेके आए जज के पास और तोड़ फोड़ करें और पुलिस के साथ कशीदगी करें, चाहे पुलिस खराब गलत काम कर रही हो या आप गलत कर रहे हो, इट डजंट मैटर, बट द पॉइंट इज कि आप ये काम करें तो शायद सरकार जो है, रियासत जो है, वो आपसे कुछ दूसरा अच्छा बर्ताव करे। लेकिन अगर आप ग्वादर से मौलवी हिदायत हैं, तो आपके लिए ये कानून नहीं नाफिज होता, आपके लिए बेलें नहीं हैं, आपके लिए जेलें हैं। एंड आई थिंक दिस इज द मोस्ट डेंजरस पार्ट अबाउट व्हाट्स गोइंग ऑन इन पाकिस्तान, एंड पीपल आर टॉकिंग अबाउट इट अक्रॉस द बोर्ड। नहीं, बिल्कुल एब्सोल्युटली। आई थिंक उजैर, एक तो मैं 100% एग्री विद यू। ये जो बार बार रियायत दी जा रही है खान साहब को, जब खान साहब इससे पहले जब वजीर आजम भी थे, जब भी तकारीर करते हैं, जब भी सियासत कानून की बात करते हैं, तो यही मुझे अब जाहिर होने लगा कि ही इज द स्टेट, यू नो, एंड लुई द 14th की तरह, आई एम द स्टेट। बिल्कुल, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। एंड आई थिंक उस वक्त भी हम कहते थे और अब भी यही लगता है। देखें, इसमें कोई शक नहीं है कि पुलिस ने भी ज्यादती की, इसमें कोई शक नहीं है कि पुलिस की क्रेडिबिलिटी भी सवाल है। लेकिन हमने ये भी देखा कि जो इकबाल खान का जिक्र करा तो रूहान, उसकी तस्वीर, उसकी तस्दीक भी हो चुकी है कि वो मौजूद था। और मैं ये नहीं कह रही कि वो दोबारा दहशत गर्दी की तरफ, वो उसका भी हक है, शायद उसको अगर जिहाद करके वापस आ गया, रिहैबिलिटेट हो गया, तो फिर मेन ठीक है, स्ट्रीम में दाखिल हो गए अंबर, वो मेन स्ट्रीम हो गया है तो ठीक है। बट आई मीन इट डज वरी यू अ लिटिल बिट, एंड आई थिंक दीज आर ऑल सिम्टम्स। ये पुलिस की भी हाई हैंडेडनेस जो आपको नजर आ रही है, और दूसरी तरफ खान साहब को बार बार रियायत जो दी जा रही है, इट इज, दीज आर ऑल सिम्टम्स ऑफ अ वेरी ब्रोकन सिस्टम राइट नाउ। मैं ये भी कहूंगी कि इस वक्त जो एक पेशकश या नरमी दिखाई गई थी, शहबाज शरीफ साहब ने भी एक तरफ कहा कि हम बात करने को तैयार हैं, इमरान खान साहब ने भी इशारा किया कि मैं बात करने को तैयार हूँ।
یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے یا حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ پہلا قدم اٹھائیں، لیکن میں کہوں گی کہ حکومت نے بھی یہ واضح کیا ہے کہ زبانی کلامی تو بات کی جا رہی ہے اور بار بار بات کی جاتی ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے، سیاسی رہنما بات چیت کرتے رہتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا، لیکن ایک فورم ہوتا ہے پارلیمنٹ جہاں آپ کو نظر آتا ہے کہ جب ڈیلی بزنس آف پارلیمنٹ ہوتا ہے تو آپس میں رہنما جو کیفیٹیریا پارلیمنٹ کا وہاں بیٹھے رہتے ہیں، ان کے لاجز میں ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں، بات چیت کرتے رہتے ہیں، کمیٹی میٹنگز میں بات چیت کرتے ہیں. دیٹ نارمل پروسیس ہیز بن بروکن. یہ جو پیشکش بھی تھی اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا جب دہشت گردی کی دوبارہ سے لہر بھی آئی تھی، اس وقت بھی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا تھا کہ اے پی سی بنائیں گے، لیکن اس کا کچھ نہیں بنا. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ پولیس بھی بار بار کیونکہ ایکسٹریم میرے خیال میں فورس استعمال کر رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الزامات بھی لگا رہی ہے، تو اور وہ ماحول جو ہونا چاہیے کنڈیوسو ٹو ٹاکس، اور اس سے میں کہوں گی کہ فواد چودھری سے میں ہر وقت اتفاق نہیں کرتی، لیکن کچھ ظاہر کانفیڈنس بلڈنگ میجرز تو ہوتے ہیں. وی ڈو ہیو ٹو ریمبر دیٹ ایون دو عمران خان بار بار وہ قانون اور انصاف اور ان کے دوہرے معیار پہ میں بہت تنقید کرتی ہوں، لیکن میں یہ بھی کہوں گی کہ اگر طاقت کسی کے پاس ہے، ریاست کے پاس ہوتی ہے اور حکومت کے پاس ہوتی ہے، تو کچھ تو تھوڑا سا قدم اٹھانا چاہیے، وہ نہیں اٹھایا گیا. سو دیٹس ون تھنگ. دوسری طرف خان صاحب اس وقت وہ تو ان کو جب ایک دفعہ ان کو ہر رعایت ملتی ہے تو وہ اور چوڑے ہو جاتے ہیں، وہ اپنے لوگ لے کر چلے جاتے ہیں. اگر اتنی سیکورٹی رسک تھی، کارکنان کو منع کر دیں، وہ سمجھ جائیں گے. خان صاحب کی ہر بات وہ مانتے ہیں، لیکن وہ بھی باز نہیں آتے، ان کو بھی ظاہر ہے انہوں نے بھی اپنا ایجنڈا پورا کرنا ہوتا ہے. سو ریئلی آئی مین آئی تھنک the system is broken. These are all symptoms. بالکل. اینڈ آئی تھنک maybe before we move to the IMF ایک پوائنٹ ہے جو لوگوں کو سوچنا چاہیے، ہماری آڈینس کو سوچنا چاہیے. کافی سارے ان میں سے تحریک انصاف کے سپورٹرز ہیں بیسڈ آن دا کامنٹس that I at least read کہ کل سپوز کریں I don't read the comments. Yeah, but ایک پلس آنی چاہیے تو and I want you as the audience to understand this point کہ کل خان صاحب کی حکومت آتی ہے اور خان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری پہ کیس چلانا ہے. اریسٹ وارنٹس آ جاتے ہیں اسلام آباد کی عدالت کے. آصف زرداری اور بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ میں لاڑکانہ میں ہوں، حکومت میری ہے سندھ میں، سندھ پولیس میرے اندر ہے، آپ آ جاؤ اریسٹ کرو مجھے. ٹھیک ہے. اور یہ بات جو ہے جاوید نصرت صاحب نے اس ہفتے ایک شو پہ کہی تھی، and I very much respect him. He's a senior journalist, understands this country's political economy and its history better than most of us. انہوں نے یہی بات کی جو مجھے حیرانی ہوئی کہ پاکستان میں اب لیڈر وہ ہے صرف جو زمان پارک کی طرح کام کر سکے. یعنی کہ اگر زمان پارک ان کا گڑھ ہے تو آپ نے وہاں 3-4 ہزار 5 ہزار لوگ آ کے بٹھا دینے ہیں تاکہ آپ کے اوپر کوئی ہاتھ نہ لگا سکے. تو یہ کام تو امبر لاڑکانہ میں پیپلز پارٹی بھی کر سکتی ہے. شاید آج کل نواز شریف ان کی پاپولیرٹی کم ہو گئی ہے، وہ ہیں بھی لنڈن میں، تو جاتی عمرہ میں شاید نہ ہو، لیکن یہی کام جو ہے بلوچستان میں کچھ سردار کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہی کام گوادر کے لوگ کر سکتے ہیں اپنے لیڈرز کے ساتھ. یہی کام جو ہے باقی جو بڑی پارٹیز ہیں، ANP ہو گئی اس کے اندر گلگت بلتستان میں پارٹیز ہیں جو جن کی گراس روٹس موومنٹ ہے، اس میں پشتون تحفظ موومنٹ آ گئی، یہ بھی وانا میں کر سکتے ہیں. تو جو پیغام دیا گیا ہے پاکستان میں، بالخصوص ایک ملک جہاں انڈر 30 پاپولیشن ہے میجورٹی، کہ جی آپ کا جو ہے مائٹ از رائٹ، اور اگر آپ کا کوئی ایسا لیڈر ہے جس کو آپ مانتے ہیں اور آپ 5,000 بندہ لے کے اس کے ہیڈ کوارٹر کے باہر بیٹھ جائیں اور آپ کے پاس پاور ہو، تو پھر آپ کو کورٹ جو ہے وہ جو بھی کر لے نہیں بلا سکتی، کیونکہ ہم یہ کریں گے. I think this is the most dangerous part about where Pakistan is now, because ایک یہ پریسیڈنٹ اپسیٹ ہو گیا ہے کہ مائٹ از رائٹ، میرے 5,000 بندے ہیں، لاڑکانہ میں بیٹھا ہوں، آ کے آپ اٹھا لو مجھے، جو کر سکتے ہو کر لو. And I think this is the most dangerous element here. بالکل. ہم نے جب یہ تحریک لبیک پاکستان جب بھی اپنے احتجاج کرتے تھے بطور پارٹی، جب شاہراہیں جو ہے چوک ہوتی تھی، یہی سوال کیا جاتا تھا. اس وقت عمران خان صاحب اور ان کے لیڈرز نے بھی یہی بات کی تھی کہ ریٹ آف دا اسٹیٹ کو قائم کرنے کی ضرورت ہے. جب پولیس پہ بھی حملہ ہوتا، جو جواباً پولیس بھی کرتی تھی، وہاں بھی مجھے یاد ہے پولیس as usual were on the front line. So I mean again the point is there has to be some state authority
there has to be some respect for rule of law and the courts. ये बुनियादी चीजें हैं, which is why, you know, I will say that I think the system is broken and these are symptoms. And I think my worry is that ये अगली 30 मार्च को जब दोबारा से अपनी अपीयरेंस होगी, अदालत में पेशी होगी, इसी तरीके के मनाजिर हों या कुछ और कुछ होगा. I mean, will this get worse? And I think I expressed that fear in the last podcast as well, क्योंकि इस वक्त बेहतरी की तरफ तो कुछ भी नजर नहीं आ रहा. बिल्कुल, और बेहतरी की तरफ कुछ नज़र नहीं आ रहा है. इसके साथ साथ IMF फ्रंट पे भी अंबर इस हफ्ते कुछ बेहतरी की तरफ नज़र नहीं आया. जैसे तारीख पे तारीख कोर्ट दे रही है, वैसे ही तारीख पे तारीख फाइनेंस मिनिस्ट्री दे रही है कि जी कुछ दिनों में डील हो जाएगी, कुछ दिनों में फैसला हो जाएगा. एक और हफ्ता गुजर गया, IMF से डील नहीं हुई. 2-3 इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, देन आई लेट यू आस्क अ फ्यू क्वेश्चंस ऑन दिस एज वेल. एक ये कि IMF की इस वक्त अप्रैल तक कोई बोर्ड मीटिंग नहीं है, यानी कि अगर एग्रीमेंट हो भी जाता है तो IMF की जो बोर्ड का अप्रूवल होता है जिसके बाद पैसे दिए जाते हैं, वो एटलीस्ट ऑन द होराइजन नहीं है, क्योंकि हमें तारीख नहीं मालूम. एटलीस्ट खान साहब के केस की तो तारीख मालूम है कि 30 मार्च से अगला, इधर हमें नहीं मालूम. दूसरी तरफ जो है कि पाकिस्तान की कुछ पेमेंट्स हैं जो ड्यू हैं, और वो पेमेंट्स ड्यू हैं. एक चाइनीज़ डिपॉजिट है $2 अरब का, सेफ डिपॉजिट, वो 21 या 23 मार्च को उसका रोल ओवर होना है, वो अभी तक फैसला नहीं हुआ. कुछ और कर्जे हैं जिनकी पेमेंट्स हैं. सऊदी अरब से जो आज मिडल ईस्ट आई की रिपोर्ट आई है कि वो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग इस वक्त नहीं प्रोवाइड कर रहे, एटलीस्ट फॉर द टाइम बीइंग, उस पर क्वेश्चन मार्क्स हैं. और चीन की तरफ जो है फॉरेन सेक्रेटरी असद मजीद खान, the former ambassador to the United States, for those of you who don't know, he was involved or the author of the cipher जिस पे ऊपर कंस्पिरेसी का बयानिया बनाया गया, वो बीजिंग गए. वहाँ से भी कुछ नहीं मिला, सिर्फ 500 मिलियन की एडिशनल पेमेंट लोन्स की आई है. तो कहीं से भी जो है इस वक्त जो पाकिस्तान को इमीडिएट पैसों की ज़रूरत है वो आते हुए नज़र नहीं आ रहे. ओके, सो आपने जैसे कहा कि तारीख पे तारीख अदालत, अभी मैं हिसाब लगाने की कोशिश करी थी, ये हम जनवरी से जब IMF का वफ्द आया था तब से सुन रहे हैं कि अच्छा वो वापस जाएंगे तो फिर डील हो जाएगी. सो आई वुड से कि अब क्योंकि 4 हफ्ते होते हैं हर महीने के, अब हम मार्च की वस्त में पहुंच चुके हैं. 2.5 महीने तो हो चुके हैं जहां हम सुन रहे हैं कि अब डील हो जाएगी. और अगर ऐसा है कि चांसेस नहीं है कि अप्रैल में मिल जाएगी क्योंकि उनकी मजीद उनका बोर्ड नहीं होता, does that mean Pakistan will potentially default? क्योंकि जितना रोल ओवर हमें मिल रहा है वो बहुत कम रहा है, चीन की तरफ से कुछ हमें मिला था. जी बिल्कुल, और आज जो है मैं जब उठा और मैंने कुछ लोगों से इसी बारे में फ़ोन मिलाया, क्योंकि जुम्मे तक मैं इंतज़ार कर रहा था कि क्लैरिटी देखते हैं, जुम्मा ख़त्म हो जाए DC में तो फिर विल नो अ बिट मोर. तो आज फिर वो मिडल ईस्ट आई की रिपोर्ट आई और कुछ लोगों से मेरी बात हुई, तो वो जो खदशा है, एवरीबडी दैट आई स्पीक टू हैज सिग्निफिकेंटली रेज द प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफॉल्ट इन द कमिंग वीक्स. और उसकी वजह यह है कि आपको जैसे मैंने कहा $2 अरब चाइना से रोल ओवर चाहिए, लेकिन दीज आर नॉट न्यू फाइनेंसिंग. न्यू फाइनेंसिंग जो है वो मटीरियलाइज नहीं हो रही. इनफैक्ट 2 इकोनॉमिक एनालिस्ट्स जिनकी एनालिसिस को मैं जो है एटलीस्ट इन माई माइंड आई पे वेरी क्लोज अटेंशन टू व्हाट दे आर सीइंग एंड एनालाइजिंग, उन्होंने कहा कि पहले उम्मीद थी कि बजट के बाद शायद जो है और हालात ख़राब हों, लेकिन अब लगता ऐसे है कि बजट से पहले ही और रमज़ान के महीने के अंदर ही और ख़राब होने लग जाएंगे. एंड अगेन वी हैव अनदर वीक कमिंग, मंडे थ्रू फ्राइडे. शायद सुनने में आ रहा है हाई लेवल मीटिंग्स हों चीन के अंदर, उससे कुछ पैसे मिल जाएं, लेकिन इट डज़ नॉट सीम लाइकली. एंड आई थिंक मोस्ट पीपल दैट आई एम टॉकिंग टू वो कह रहे हैं कि ये फाइनेंसिंग इसलिए नहीं आ रही क्योंकि पॉलिटिकल अनसर्टनिटी बहुत है. सबको मालूम है कि डार साहब को जो पैसे मिलेंगे वो उसे उड़ाएंगे इलेक्शन कैंपेन और बजट के अंदर, लेकिन जो एक्सटर्नल फाइनेंसियर्स हैं वो अनसर्टेन हैं कि उस पैसे उड़ाने के बाद भी क्या PML नून या PDM इलेक्शन करवाएगी, क्या वो जीतेगी, क्या अनसर्टेनिटी पाकिस्तान में बढ़ेगी, क्या खान साहब इलेक्शन होने देंगे, क्या खान साहब जीतेंगे. सो ऑल दीज पॉलिटिकल क्वेश्चंस नाउ आर फोर्सिंग the external financiers to go easy and take a step back and take a sense of क्या होना है इस मुल्क में. क्योंकि अगर सियासी जो जिस पे हमने अभी पूरा शो बात की, ये कशीदगी बढ़ती रहेगी तो एक्सटर्नल फाइनेंसियर्स नहीं चाहेंगे
کہ وہ آپ کو 3-4 ارب ڈالر دیں جو آپ اڑائیں اور اس کے بعد نہ کچھ فائدہ ہو اور ان کا اپنا پیسہ بھی جو ہے وہ ڈوب جائے پاکستان کے اندر. I will also add کہ about I think November December میں میری کچھ اسلام آباد میں ڈپلومیٹس وغیرہ لوگوں سے بات جب ہوئی, وہ بھی یہی اس وقت بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ actually it's a political uncertainty. A lot of the spin comes from the fact کہ یہ اس حکومت پر اعتماد نہیں ہے. It's actually the political uncertainty and the factors that you pointed out, جس کی وجہ سے بار بار جب کوشش کی جا رہی ہے, کوشش بہت کی گئی ہے, and that's actually what's so worrying کہ بار بار آپ نے دیکھا دورے ہو رہے ہیں, چاہے وزیر اعظم ہو, چاہے آرمی چیف ہو, چاہے وزیر خارجہ ہو, وزیر خزانہ ہو, لیکن کچھ I think minor rollovers کے علاوہ جو ایک بینڈ-ایڈ ہے for the massive obviously Gulf right now, وہ پورا نہیں ہو رہا. But I also have a question for you in terms of China. I mean Middle East آئے کے بارے میں بھی میں چاہوں گی کہ آپ ضرور بتائیں, but also China. چین بہت حد تک اس کو ذمہ دار سمجھا جاتا ہے سری لنکا کے جو حالات رہے ہیں, سری لنکا کے ڈیفالٹ کی وجہ سے, and everyone had thought that perhaps Pakistan is different. Was Pakistan not different? What's the sort of what's happening in the relationship? Because now I can see a very definite tilt against China. Kamran Khan saab jo represent karte hain ek military point of view as well, I think unka bhi actually he's tweeted about it as well, which was surprising kyunki us waqt tak to Himalaya se unchi dosti aur gehri samundar se gehri dosti hoti thi. دیکھیں امبر, یہ ایک پیٹرن ہے پاکستان کے ایلیٹ رولنگ کلاس کا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ دوستی یہ ہوتی ہے کہ آپ دوستی کے نام پہ اپنے پیسے ڈباتے رہیں. تو پہلے امریکہ کو بلیم کیا جاتا تھا پاکستان کے مسائل کے لیے, اب کچھ لوگ چین کو بلیم کرنے لگ گئے ہیں کہ جی دیکھیں وہ ہم سے ہمارے حالات دیکھیں, اور ان کا جو ہے اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے کہ آپ $1.5 ارب ہمیں پاور سیکٹر میں او کرتے ہیں, اس کی بھی ادائیگی آپ کو کرنا ہوگی وغیرہ وغیرہ. اب یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ چین سے اتنی اچھی دوستی نہیں ہے, چین نے ڈیٹ ٹریپ پہ پھنسا دیا, جو لفظ استعمال کیا کامران خان نے. میں خود آئی ایم این امیریکن پاکستانی, آئی ویری اوپنلی امبریس دا فیکٹ دیٹ آئی تھنک پاکستان جو ہے اس نے اوور ریلائی کیا چین کے اوپر, اور یہ ٹھیک اسٹریٹجی نہیں تھی, بٹ مے بی آئی ایم بائسڈ. لیکن میں پھر بھی یہ نہیں کہوں گا کہ چین نے پاکستان کو ڈیٹ ٹریپ میں پھنسایا. اٹس دا رانگ وے ٹو لک ایٹ اٹ. چین نے آپ کو قرضے دیے, آپ نے قرضے لیے, یہ اونس آپ کے اوپر تھا کہ آپ ان قرضوں کا کیسے استعمال کریں, آپ اپنی اکنامک اسٹریٹجی کیسے بنائیں, آپ اپنے ڈیٹ کو کیسے مینیج کریں. یو آر اے سوورن کنٹری آف 230 ملین پیپل. نو بڈی ہیلڈ اے گن ٹو یور ہیڈ اینڈ سیڈ کہ یہ قرضے لو اور اس سے فضول خرچی کرو, ٹھیک ہے. اب چین کا مسئلہ یہ ہے کہ چین جو ہے وہ پاکستان کو شاید ڈیفالٹ ہونے سے تو بچا دے, لیکن وہ آپ کو ایکسٹرا جو ہے کنڈیشنالٹیز میں ایزنگ نہیں دے سکتے. اور وہ اس لیے نہیں دے سکتے کیونکہ درجنوں اور ملک ہیں جن کے قرضوں کا مسئلہ چل رہا ہے, اور ایسے درجنوں اور ملکوں نے چین سے کافی قرضہ لیا ہوا ہے. تو اگر آج آپ کو رعایت ملے گی تو باقی سارے جو لائن میں کھڑے ہیں وہ کہیں گے میرا کیا, ٹھیک ہے. اور پھر یہ ایک ڈپلومیٹک ایشو بن جائے گا, کیونکہ چین کہے گا نہیں آپ پاکستان جیسے نہیں ہیں. تو جب آپ یہ کہیں گے کہ آپ پاکستان جیسے نہیں اور میں آپ کو وہ رعایت دینے کو راضی نہیں ہوں, تو پھر امریکہ اور یورپین یونین وہاں آ جائیں گے, کہیں گے دیکھا ہم نے تو آپ کو کہا تھا کہ یہ آپ کے اتنے اچھے دوست نہیں جتنا آپ سمجھ رہے تھے, تو اب آپ ہماری طرف آئیں. تو اٹس اے ویری ڈیلیکیٹ ایشو رائٹ ناؤ ود ڈیٹ مینجمنٹ اینڈ ڈیٹ ریلیف فار چائنا. It's obviously happening within the context of the US-China competition. The Japanese are now part of it. The Australians are now part of it. The British are now part of it. The French are now part of it. تو یہ گلوبل کانٹیکسٹ ہے جہاں پاکستان جو سمجھ رہا ہے, اینڈ یہ سعودی والی سائڈ پہ بھی یہی مسئلہ ہے کہ سعودی عرب ایگزیکٹلی تو سعودی انٹرلاکیوٹرز مڈل ایسٹ آئی میں کلیئرلی سگنل کر رہے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں پہ ٹیکس لگا رہے ہیں یار, ہم اپنا ریفارم کر رہے ہیں اپنی اکانومی کو. آپ ہم سے کہہ رہے ہو کہ دوستی کی آڑ میں ہم اپنے لوگوں سے ٹیکس لگا کے پیسہ اکٹھا کریں اور آپ کو دے دیں تاکہ آپ اسے اڑا دیں. یہ کیسی دوستی ہے؟ یہ تو دوستی نہیں ہے نا. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی جو ہم ریفارم کر رہے ہیں آپ بھی ویسے ریفارم کریں. ہم نے اپنے لوگوں پہ ٹیکس لگانا شروع کیا, اپنی اکانومی میں دیکھا کیا کیا چیزیں ہیں ان کو امپروو کیا جا سکتا ہے, ہم نے ریفارم پاتھ ویژن 2030 کے تحت کرنا شروع کر دی. آپ نہیں اگر کرنا چاہتے تو پھر سوری, the days of free handouts are over. This is a new generation of Saudi leaders who have a very different outlook towards the world than their fathers and their uncles did. تو آئی تھنک یہ پاکستان کے اندر پرٹیکولرلی اسلام آباد اور راول پنڈی میں اس بات کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ دوستی کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ
کہ آپ کا دوست جو ہے وہ آپ کو بلینک چیکس لکھتا رہے, اسپیشلی ان اے ورلڈ جہاں پیسہ جو ہے ایکسپینسو ہو گیا ہے, جہاں لوگ انویسٹمنٹ کی بات کر رہے ہیں, جہاں لوگ فیوچر کی بات کر رہے ہیں. آپ پاسٹ میں رہ کر اپنے دوستوں سے پیسے نکالنے کی بات بار بار نہ کریں. اس سے نہ صرف ان کو شرم آتی ہے اور وہ غصہ ہوتے ہیں اس کے بعد, بلکہ آپ کے لیے بھی ایک شرمی ہونی چاہیے کہ آپ بار بار ایک دو ارب کے لیے پہنچ جاتے ہیں, کبھی بیجنگ, کبھی ریاض, کبھی دبئی. ٹھیک ہے, یہ ہمیں سیکھنا چاہیے. یعنی کہ خیر, I mean, I know that you've done some great podcasts and a lot of great commentary on this. You've written about it, and کہ frankly Pakistan کے پاس اب capacity نہیں ہے. We really can't do business as usual. With that slightly more depressing note, I think let's conclude with our winners and losers. میرے پاس ایک بہت clear winner ہے اس بار for once, Uzair. You're on a roll with the winners. Go ahead. Yes, I have another great winner. I think Malala Yousafzai was a winner at the Oscars, showing up, looking very lovely in her dress, and really, I think, showing people that there's, I know she gets a lot of hate in Pakistan, and that's what really disturbs me. But I feel genuinely very proud when I see her hobnobbing with celebrities and, doing her thing, because she's also used her platform for good, which is girls' education. And a lot of people don't really know about all the details of kahan wo apni advocacy karti hain. So it's great to see Malala on the world stage and at the Oscars, even though hamari jo film jani thi Oscars mein wo pahunchi nahi, lekin Malala wahan zarur thi. Cool, and she was awesome. And I agree. I think the hate she gets is twofold, right? I think ایک تو یہ ہے کہ وہ ایک خاتون عورت ہیں, اب تو بچی نہیں رہی, she's gotten older, but she's a much more confident out there, وہ young woman who speaks well. It rubs a lot of men the wrong way, unfortunately. The insecurity comes out, particularly in social media. But and then increasingly I've noticed it's also Indian and Hindu men. Of course, South Asian وہ ایک ہی چیز ہے نا کہ it doesn't matter کہ ہاں کوئی ایک ہی اسی طرح سے جو ہے وہ ایک ایشو ہے. But then also جس ٹاپک پہ وہ بات کرتی ہیں, girls education, I think it's discomforting for a lot of people as well, in the sense that ایک طرح سے آپ کو ان کی بات میں ایک سچائی نظر آتی ہے, اور وہ سچائی بڑی uncomfortable ہے کہ ایک ملک جہاں یوتھ لٹریسی آلریڈی سیکنڈ فرام باٹم ان سار کنٹریز اکراس دا بورڈ ہے, اب the rest of them are all above 90%. Pakistan is just above Afghanistan. But اگر آپ لڑکیوں کا دیکھیں تو it's about 50%. تو ایک ملک جہاں half of youth, اس کا half کا حصہ جو ہے وہ ان پڑھ ہے according to the UN. تو وہ جب یہ بات کرتی ہیں تو I can understand why چپتی ہے یہ سچائی لوگوں کو, تو وہ بھی مجھے لگتا ہے لوگوں کو پسند نہیں آتی. اس سے پہلے her stance on terrorism and radicalism also was a similar thing as well. So she's clearly a winner. I agree with you. And I think I don't have a winner to add to this conversation, but I do have a loser. And I think the loser is the state of Pakistan once again. Everything we've seen this week, I've been saying this for months now, the most serious crisis since 1971. And it keeps getting deeper. Every time we think it couldn't get any worse, it does. And unfortunately, I think it will get a whole lot worse before it may even get better. Perhaps it won't even get better. I don't know. We can only hope that it may get better, and I think maybe the one of the ways that I'm seeing this is a transition period. Perhaps I think that is jab log puchte hain ki umeed kahan, मैं कहती हूँ शायद ये 1-2 साल जो है एक transition period है, जहाँ ये जो crisis आपको सियासी, मुआशी, कानूनी, आईनी हर तरीके से नजर आ रहा है, इससे शायद कुछ ایک ٹریگر ہو. امبر یہ غلط والا ٹرانزیشن نہ ہو جائے میرے عزیز ہم وطنوں والا, خیال رکھیں ٹرانزیشن کی بات کرتے ہوئے. کبھی کبھی اس کی بھی ضرورت پڑ جاتی ہے, just so that لوگ جو ہے وہ جاگر ہو. You never know. But anyway, I'm hoping it's just a transition. You never know. And can I add one more loser that just came to my mind? I think we forgot about it. It was a big story this week. The big loser is the Pakistani, I mean, I don't know how to even put it. The Pakistani army. انہوں نے 47,000 ایکڑ زمین لی ایگریکلچر کے لیے,
فوجی کو دی گئی, فوجیوں کو دی گئی کہ آپ اس پہ زراعت کریں, اور کافی لوگوں نے سیلیبریٹ کیا. کامران خان صاحب جس کی آپ بات کر رہی تھی انہوں نے سیلیبریٹ کیا, اور بھی خبریں چلیں کہ بڑی زبردست ایسے پروڈکشن ہوگی یہ وہ. او بھائی پہلی چیز تو آپ, میں نے لنک ڈال دیا ہے, عادل منصور نے ایک زبردست رپورٹ لکھی ہے فوجی فوڈز کے اوپر, ان کا نقصان کے بارے میں, آپ وہ ذرا پڑھ لیں. ان سے اپنی ایک فوجی فوڈز کی کمپنی نہیں چل رہی. دوسری, ملک چل نہیں رہا, بارڈر پہ کنٹرول ہو نہیں رہا, آپ ایگریکلچر جہاں آپ کا کچھ کام نہیں ہے اس میں لگے ہوئے ہیں اور چلے جا رہے ہیں. تو یہ ایک اور لوزر ہے کہ ایک فوج, بڑی رسپیکٹ ہونی چاہیے کسی بھی ملک میں اس کی فوج کی, لیکن جب فوج کے لوگ ان کاموں میں لگ جائیں کہ آپ سیڈ پالیسی بھی چلائیں, آپ زراعت کا شعبہ بھی چلائیں, آپ وابڈا بھی چلائیں, آپ ڈی ایچ اے بھی چلائیں, اور آپ بارڈر سیکیورٹی بھی کریں, تو آئی ایم سوری کہ پلیز ریشنلائز یور تھنکنگ. اور یہ جو 47,000 ایکڑ یا کچھ دیے گئے ہیں, اٹس شیمفل. It is absolutely shameful. I think بار بار یہ کہتے ہیں نہیں سویلین سے اسپیس دے دیتے ہیں کیونکہ خود کمپیٹنٹ نہیں ہوتے, but I don't think that جو فوجی کمپنیز given کہ ان کو بہت ساری رعایت مل جاتی ہے جو شاید اور کمپیریٹیو پرائیویٹ فرمز کے کمپنیز کو نہیں ملتی, وہ کتنے حد تک چلانے میں کامیاب ہے. سوال بھی نہیں آپ پوچھ سکتے, the entire process is obviously not transparent as well. So I would say I would agree with you there. I think we're agreeing, maybe we're making up for last time, we're agreeing here. Balancing act. بیلنسنگ ایکٹ نہیں, یہ کہہ سکتے ہیں نا کہ فوڈ سیکورٹی جو ہے وہ بھی سیکورٹی ایشو ہے نا. بالکل, فوڈ سیکورٹی, جیو اکنامکس, کلائمیٹ چینج, یہ سب نیشنل سیکورٹی سے لنکڈ ہے. تو پھر ٹھیک ہے, اگر سب کام چلانا ہی ہے تو میں کہتا ہوں کہ پھر میرے عزیز ہم وطنوں بھی کر لیں, سامنے آگے ہی چلا لیں, ملک ایسے پیچھے رہ کے کیا فائدہ. On that bombshell, let's end this episode. Thank you so much for tuning in. If you like our conversations, please do subscribe. Leave your comments. Tell us what topics you want us to cover. And follow and follow us both on Twitter. The handles are in the description below. But again, thank you for taking out the time to tune in once more this week.